अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल टुडे विद फातिमा में खुश आमदीद। मैं उम्मीद करती हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। टुडे विद फातिमा में डेली, वीकली, मंथली तमाम ज़ोडिएक साइंस के रिलेटेड वीडियोस अपलोड की जाती है। इसके अलावा तमाम ज़ोडिएक साइंस की पर्सनैलिटी, लकी नंबर, लकी कलर, प्लैनेट्स की मुंतकिली के रिलेटेड वीडियोस अपलोड की गई है। आप हमारी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। हमारी प्लेलिस्ट आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। मैं उम्मीद करती हूँ हमारी वीडियोस आपके लिए मौसर साबित होगी। अगर आप इस तरह की और वीडियोस को देखना चाहते हैं तो काइंडली लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। शुक्रिया। हम उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे और आपके दिन अच्छे गुजर रहे होंगे। आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपके दिन कैसे गुजर रहे हैं। हम दुआ गो हैं कि रब्बिउल सानी का माह आपका खैरो आफियत से गुजरेगा। अल्लाह पाक इस महीने के सदके आपकी तमाम मुश्किलात को हल करे और आपकी तमाम जायज़ दिली तमन्नाएं, ख्वाहिशात पूरी करे। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। स्कॉर्पियो बुर्ज अकरब वो लोग जो कि गुज़िश्ता कई माह से बदहज़मी, मिदे में दर्द या सर में दर्द जैसे मसाइल का शिकार थे, इस हफ्ते आपको इन मसाइल से निजात मिलने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। लेकिन इस हफ्ते आपको कुछ मामूली बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है। इस सूरत हाल के पेश नज़र इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है बाहर के खानों से इज्तनाब फरमाएं, घर के खानों को फौकियत दें। ये मशवरा इस हफ्ते आपकी सेहत के रिलेटेड आपके लिए साजगार साबित होगा। इसके अलावा ये हफ्ता माशी लिहाज से आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। इस हफ्ते आपको अपने माली अमूर में आला दर्जे की तरक्की मिलने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। इसके अलावा वो लोग जो कि किसी जगह इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, ये हफ्ता सरमायाकारी के रिलेटेड आपके लिए खुशाइन साबित होगा। इस हफ्ते सरमायाकारी के जरिए आपको आला दर्जे का माली मुनाफा मिलने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। ये हफ्ता सरमायाकारी के रिलेटेड भी आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। इसके अलावा वो लोग जो कि ड्राइविंग का काम करते हैं, इस हफ्ते आपको गाड़ी चलाते हुए थोड़ा ज्यादा एहतियात बरतने का मशवरा दिया जाता है, क्योंकि इस हफ्ते बहुत ज्यादा इम्कान है कि आप कार हादसे का शिकार हो जाएं, जिसकी वजह से इस हफ्ते आपको जानी और माली बहुत ज्यादा नुकसान हो। इस सूरत हाल के पेश नजर इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि एहतियात बरतें, ताकि इस हफ्ते आपको किसी किस्म की मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। जहाँ तक पर्सनल लाइफ की बात की जाए तो इस हफ्ते कभी इम्कान है कि आपको अपने अहले खाना में किसी बुजुर्ग की खराब सेहत का सामना करना पड़े, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा इम्कान है कि इस हफ्ते आपके अहले खाना की फिजा बदअमनी का शिकार हो जाए। इस सूरत हाल के पेश नजर इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि अपनी सेहत का भी खास ख्याल रखें, अपने साथ साथ अपने अहले खाना की भी सेहत का खास ख्याल रखें, ताकि इस हफ्ते आपको अपने अहले खाना की खराब सेहत का भी सामना ना करना पड़े। इस हफ्ते बहुत ज्यादा इम्कान है कि आप अपने अहले खाना की खराब सेहत की वजह से ज़हनी तनाव का शिकार हो जाएं। इस हफ्ते ज़हनी तनाव के मनफी असर की वजह से आपकी जिंदगी के मुख्तलिफ पहलू मुतासिर होने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। इस सूरत हाल के पेश नजर इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि डिप्रेशन और एंजाइटी का शिकार होने से गुरेज फरमाएं। ये मशवरा इस हफ्ते आपकी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ दोनों के रिलेटेड आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। इसके अलावा इस हफ्ते कभी इम्कान है आपके अपने रिश्तेदारों के साथ कुछ इख्तलाफात जन्म ले। इस सूरत हाल के पेश नजर इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि अपने रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक से पेश आएं, गालम गलोच से इज्तनाब फरमाएं और अपने साथ साथ दूसरों के भी नुक्ता नजर को समझने की कोशिश करें। ये मशवरा इस हफ्ते आपकी पर्सनल लाइफ के रिलेटेड आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। इस हफ्ते कभी इम्कान है कि आपकी पर्सनल लाइफ के मुतासिर होने की वजह से आपकी प्रोफेशनल लाइफ पर गहरा असर पड़ने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। इस सूरत हाल के पेश नजर इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि ज्यादा फिक्रमंद होने की बजाय सब्र तहम्मुल के साथ मामलात को हल करने की कोशिश करें। इसके अलावा इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि अपनी सोचों पर कंट्रोल रखें और ज्यादा सोचने से गुरेज फरमाएं, क्योंकि इस
اس ہفتے بہت زیادہ امکان ہے کہ آپ زیادہ سوچنے کی وجہ سے ڈپریشن اور انزائٹی کا شکار ہو جائیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ احتیاط برتیں اور ڈپریشن اور انزائٹی کا شکار ہونے سے گریز فرمائیں۔ اس کے علاوہ وہ اسٹوڈنٹ حضرات جو کہ پڑھائی کے میدان سے جڑے ہیں، یہ ہفتہ اسٹوڈنٹ حضرات کی پڑھائی کے ریلیٹڈ ان کے لیے سازگار ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ وہ اسٹوڈنٹ حضرات جو کہ اعلیٰ تعلیم کے لیے آؤٹ آف کنٹری جانا چاہتے ہیں، اس ہفتے ایسے اسٹوڈنٹ حضرات کی اعلیٰ تعلیم کے لیے آؤٹ آف کنٹری جانے کی خواہش پوری ہونے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے اسٹوڈنٹ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنی پڑھائی کے میدان میں دل لگا کر محنت کرنے کی کوشش کریں تاکہ اس ہفتے اسٹوڈنٹ حضرات اپنی پڑھائی کے میدان میں اعلیٰ درجے کی کامیابی حاصل کر سکیں اور اپنے اہل خانہ میں مثال قائم کر سکیں، کیونکہ یہ ہفتہ اسٹوڈنٹ حضرات کی پڑھائی کے ریلیٹڈ ان کے لیے سازگار ثابت ہوگا۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے اسٹوڈنٹ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنی پڑھائی کے میدان میں دل لگا کر محنت کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ اس ہفتے اسٹوڈنٹ حضرات کو اپنی پڑھائی کے میدان میں کی جانے والی محنت کا صلہ ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے اسٹوڈنٹ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنی پڑھائی کے میدان میں محنت کرنے سے ہرگز نہ گھبرائیں۔ یہ مشورہ اسٹوڈنٹ حضرات کی پڑھائی کے ریلیٹڈ ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ اس ہفتے کئی سیاروں کی گردش اسٹوڈنٹ حضرات کی پڑھائی کے ریلیٹڈ ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ اس کے علاوہ وہ اسٹوڈنٹ حضرات جو کہ کسی اچھی جگہ داخلے کے لیے اپلائی کر رہے تھے، اس ہفتے اسٹوڈنٹ حضرات کو داخلے کی مبارک خبر ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ بے روزگار ہیں، اس ہفتے بے روزگار افراد کو روزگار کے مواقع حاصل کرنے کے لیے کچھ پیچیدگیوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس صورتحال کے پیش نظر بے روزگار افراد سے گزارش کی جاتی ہے وہ روزگار کے مواقع حاصل کرنے کے لیے پریشانی کا شکار ہونے سے گریز فرمائیں۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ کاروبار کے میدان سے جڑے ہیں، اس ہفتے کی شروعات میں کاروباری حضرات کو اپنی پروفیشنل لائف میں کچھ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس دورانیہ میں کاروباری حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنی پروفیشنل لائف میں محنت کرنے سے ہرگز نہ گھبرائیں، کیونکہ جیسے جیسے ہفتہ آگے بڑھتا جائے گا، کاروباری حضرات کو اپنی پروفیشنل لائف میں ترقی کے مواقع پر گامزن کرتا جائے گا۔ یہ ہفتہ کاروباری حضرات کی پروفیشنل لائف کے ریلیٹڈ ان کے لیے خوشائند ثابت ہوگا۔ جہاں تک ماس کی بات کی جائے تو اس ہفتے آپ کی لو لائف میں آپ کے جذباتی ہونے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے جذبات پر کنٹرول رکھیں، جذبات میں آ کر کوئی بھی غلط فیصلہ لینے سے گریز فرمائیں۔ یہ مشورہ اس ہفتے آپ کی لو لائف کے ریلیٹڈ آپ کے لیے سازگار ثابت ہوگا۔ اگر اوور آل بات کی جائے تو وہ لوگ جو کہ کاروبار کے میدان سے جڑے ہیں، اس ہفتے کے آغاز میں کاروباری حضرات کو اپنی پروفیشنل لائف میں کچھ پیچیدگیوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، لیکن کاروباری حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ پریشان ہونے سے گریز فرمائیں، کیونکہ اس ہفتے کے اختتام تک کاروباری حضرات کی پروفیشنل لائف کے معاملات بہتر ہونے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس ہفتے کے اختتام تک کاروباری حضرات کو اپنی پروفیشنل لائف میں اعلیٰ درجے کی کامیابی ملنے کے بھی بہت زیادہ چانسز ہیں۔ یہ ہفتہ کاروباری حضرات کو اپنی پروفیشنل لائف میں ترقی کے راستوں پر گامزن کرنے کے لیے ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ بے روزگار ہیں، یہ ہفتہ بے روزگار افراد کو روزگار کے مواقع مہیا کرنے کے لیے فائدہ مند ثابت نہیں ہوگا۔ اس ہفتے بے روزگار افراد کو روزگار کے مواقع حاصل کرنے کے لیے سخت محنت کرنے کی اشد ضرورت ہوگی۔ اس صورتحال کے پیش نظر بے روزگار افراد سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ روزگار کے مواقع حاصل کرنے کے لیے محنت کرنے سے ہرگز نہ گھبرائیں۔ یہ مشورہ بے روزگار افراد کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ ملازمت پیشہ ہیں، اس ہفتے ملازمت پیشہ حضرات کو اپنی جاب میں اپنے کولیگز کی مخالفت کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے ملازمت پیشہ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ اپنے کولیگز کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں، گالم گلوچ سے اجتناب فرمائیں اور صبر و تحمل کے ساتھ اپنے کولیگز کے ساتھ معاملات کو حل کرنے کی کوشش کریں۔ یہ مشورہ ملازمت پیشہ حضرات کی جاب کے ریلیٹڈ ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ ڈرائیونگ کا کام کرتے ہیں، اس ہفتے ایسے افراد سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ ڈرائیونگ کے وقت تھوڑا زیادہ احتیاط برتیں، کیونکہ اس ہفتے بہت زیادہ امکان ہے کہ آپ کسی ناگہانی حادثے کا شکار ہو جائیں، جس کی وجہ سے آپ کو مالی اور جانی طور پر نقصان کا سامنا کرنا پڑے۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ احتیاط برتیں تاکہ اس ہفتے آپ کو کسی قسم کے حادثے کا شکار نہ ہونا پڑے۔ جہاں تک منی اور فائنانس
फाइनेंस की बात की जाए, ये हफ्ता आपके माली अमूर के लिहाज से आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। इसके अलावा वो लोग जो कि किसी जगह इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, ये हफ्ता सरमायाकारी के रिलेटेड आपके लिए खुशाइन साबित होगा। इस सूरत हाल के पेश नजर इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि सोच समझकर किसी भी जगह इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश करें, ताकि इस हफ्ते आप सरमायाकारी के मौक़ों का भरपूर फायदा उठा सकें और सरमायाकारी के जरिए आला दर्जे का माली मुनाफा हासिल कर सकें, क्योंकि ये हफ्ता सरमायाकारी के रिलेटेड आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। जहाँ तक फैमिली और रिलेशनशिप की बात की जाए, तो इस हफ्ते कभी इम्कान है कि आपको अपने अहले खाना की खराब सेहत का सामना करना पड़े, इसकी वजह से कभी इम्कान है कि इस हफ्ते आप ज़हनी तनाव का शिकार हो जाएं। इस सूरत हाल के पेश नजर इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि डिप्रेशन और एंजाइटी का शिकार होने से गुरेज फरमाएं, क्योंकि इस हफ्ते बहुत ज्यादा इम्कान है कि डिप्रेशन और एंजाइटी की वजह से आप अपनी जिंदगी के बाकी पहलुओं को बुरी तरह मुतासिर कर दें। इस सूरत हाल के पेश नजर इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि एहतियात बरतें। इसके अलावा वो लोग जो कि लव मैरिज करना चाहते हैं, इस हफ्ते आपकी ये ख्वाहिश पूरी होने के बहुत ज्यादा कम चांसेस हैं। इस हफ्ते बहुत ज्यादा इम्कान है कि आप अपनी लव लाइफ में शदीद किस्म के जज्बात का शिकार हो जाएं। इस सूरत हाल के पेश नजर इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि अपने जज्बात पर कंट्रोल रखें और जज्बात में आकर कोई भी गलत फैसला लेने से गुरेज फरमाएं। ये मशवरा इस हफ्ते आपकी लव लाइफ के रिलेटेड आपके लिए साजगार साबित होगा। इसके अलावा वो लोग जो कि गैर शादीशुदा हैं, इस हफ्ते गैर शादीशुदा हजरात को अच्छा रिश्ता मिलने के चांसेस 50 से 60% है। ये हफ्ता गैर शादीशुदा हजरात की शादी के रिलेटेड उनके लिए दरमियाने दर्जे का साबित होगा। इस सूरत हाल के पेश नजर गैर शादीशुदा हजरात से गुजारिश की जाती है कि वो एहतियात बरतें और सोच समझकर अपनी शादी के रिलेटेड कोई भी फैसला करें। जहाँ तक हेल्थ की बात की जाए, तो वो लोग जो कि कई अरसे से बदहजमी, मैदे में दर्द जैसे मसाइल का शिकार थे, ऐसे अफराद को इन बीमारियों से निजात मिलने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। लेकिन इस हफ्ते कभी इम्कान है कि आपको अपनी सेहत के रिलेटेड बड़े मसाइल का सामना नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि ये हफ्ता आपकी सेहत के रिलेटेड आपके लिए साजगार साबित होगा। इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि इस्तिग़फ़ार का विर्द कसरत से करें, ताकि अल्लाह पाक आपकी मुश्किलात को हल करे और आप अपनी जिंदगी में और ज्यादा कामयाबियां हासिल कर सकें। मैं उम्मीद करती हूँ आपका ये हफ्ता अच्छे से गुजरेगा और हमारी वीडियो आपके लिए फायदेमंद साबित होगी। आप हमें कमेंट में जरूर बताइएगा कि आपका ये हफ्ता कैसा गुजर रहा है। ओके, थैंक्स फॉर वॉचिंग आवर वीडियो।